वेलकम बैक नाज़रीन। हमने आपसे कहा था कि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम यकीनी तौर पर बात करेंगे उन खवातीन के हवाले से जो दुनिया भर में पाकिस्तान में गैदर होने जा रही हैं, और ये तमाम तर खवातीन सहाफ़ी हैं जो पाकिस्तान आ रही हैं, और ये किसके जाहिर है एहतमाम ज़ेर एहतमाम ये कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, ये जानना बहुत ज़रूरी था और आप सबको भी इस हवाले से अपडेट करना। इस वक्त हमारे साथ PMGF के ज़ेर एहतमाम जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसके शुरका और उसके मुंतज़मीन हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले तशरीफ रखती हैं दुर्दाना शहाब साहिबा, आप चेयरपर्सन है पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट फाउंडेशन की। दुर्दाना, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लेकर आई। उनके साथ जाना पहचाना नाम है और जाहिर है सिर्फ पाकिस्तान डेवलपमेंट के साथ तो है ही है, लेकिन मेहताब अकबर राशिदी का अपना भी एक जाहिर है एक स्टैंडर्ड और उनका एक स्टारडम है। थैंक यू वेरी मच मेहताब अपा कि तशरीफ लेकर आई। इकबाल जमील साहब वाइस प्रेसिडेंट है, चेयरमैन के साथ साथ होते हैं और हम उनको देखते हैं और बेहतरीन काम कर रही है आपकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन PMGF। देखना यह है कि आप लोग अब मजीद क्या कुछ कर रहे हैं। इकबाल साहब थैंक यू वेरी मच कि आप तशरीफ लेकर आए। वेल दुर्दाना, स्टेट टू यू, क्या करने जा रही है इस दफा आप लोगों की कॉन्फ्रेंस, क्योंकि हमने पिछली कॉन्फ्रेंसेस भी देखी थी, PMGF का अब क्या मोटिव है? देखिए, पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट फाउंडेशन बनाने का मकसद ही यही था कि हम पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट के लिए काम करें, देन उसके अलावा हम पाकिस्तान का नाम मीडिया के हवाले से पूरी दुनिया में रिकग्नाइज करवाएं। इस सिलसिले में हमने जनवरी में इंटरनेशनल मीडिया कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें नियर अबाउट 40 कंट्रीज के डिफरेंट डेलीगेट्स आए थे। फिर हमने मई में साउथ एशिया मीडिया कॉन्फ्रेंस की आफ्टर द 10 ईयर्स, उसमें 4 कंट्रीज पाकिस्तान को हम लेकर आए थे उसमें। और अब जो हम करने जा रहे हैं वो एज पर रिसर्च वो एशिया की सबसे बड़ी फीमेल जर्नलिस्ट कॉन्फ्रेंस है। इट्स कॉल्ड ग्लोबल वीमेन इन मीडिया कॉन्फ्रेंस। तो उसमें नियर अबाउट 42 डेलीगेट्स आ रहे हैं 38 कंट्रीज से, एंड दे ऑल आर लेडीज, ऑल लेडीज, तमाम फीमेल जर्नलिस्ट को आप बुला रही हैं? जी बिल्कुल। तो फिर खवातीन के ऊपर बात करना भी जरूरी है। क्या आप समझती हैं कि खवातीन जो पाकिस्तान में काम कर रही हैं मीडिया में, उनके लिए किस तरह की चांसेस हैं या उनको किस तरह से ग्रोथ हम देख रहे हैं उनकी? देखिए, अभी जब हमने शायद मीडिया में जब हम आए थे प्रिंट मीडिया में, तो उस वक्त फीमेल्स का रेशो बहुत कम था। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के आने के बाद 50% कहना चाहिए कि फीमेल्स भी जो हैं वो अब मीडिया में 50% मेल और फीमेल वहां पर कैंडिडेट होते हैं, एग्जिस्ट करते हैं। तो अब जरूरत पड़ चुकी है कि फीमेल जर्नलिस्ट के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए, इनकी ट्रेनिंग के लिए, इनकी स्टेबिलिटी के लिए, इनके जो प्रॉब्लम्स हैं उनके सोल्यूशन के लिए काम करना चाहिए और बात होना चाहिए। तो हम इससे पहले भी बहुत सी चीजें कर चुके हैं खवातीन जर्नलिस्ट के हवाले से, और ये इस दफा हम इंटरनेशनल इसलिए कर रहे हैं कि हमारे जो लोकल जर्नलिस्ट फीमेल जर्नलिस्ट हैं तो उनको एक इंटरेक्शन नॉट अलाउड वाला केस नेवर। हमने इसमें इसका पैटर्न इस तरह रखा है कि हमने ये वही सेशंस होंगे और हर सेशन के बाद हमने एज ऑब्जर्वर मेल जर्नलिस्ट को रखा है कि वो अपना उसमें सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ आमिर ज़िया साहब हैं, मुबशिर जैदी हैं, रेमुला यूसुफ ज़ई साहब हैं और मजहर अब्बास साहब हैं, इंडिया से संजय कपूर आ रहे हैं। तो इस तरह से हमने ये मतलब बैलेंस रखा है कि उनकी भी ऑब्जर्वेशन आफ्टर द कॉन्फ्रेंस या आफ्टर द सेशन आए कि वो अपने व्यूज को एक्सचेंज करें। बेसिकली हमारा देखिए वर्ल्ड वाइड जो भी फीमेल्स हैं जर्नलिस्ट हैं, जब मेरी उन लोगों से डिस्कशन हुआ, वी हैव सेम प्रॉब्लम्स। तो उसको हम स्पेसिफिकली पाकिस्तान के लिए नहीं कह सकते कि सिर्फ यही पर ये प्रॉब्लम्स हैं। जो प्रॉब्लम्स या जो चीजें हैं हमारे लिए आती हैं यहाँ पर, हर्डल्स वही दुनिया भर में खवातीन को आती हैं। इट्स नॉट ओनली जेंडर बैलेंस, इट्स नॉट ओनली हैरेसमेंट, ऑल ओवर द प्रॉब्लम्स जो है वो उसको हम डिस्कस करेंगे। हमने फोकस किया है और होपफुली उसमें जो नाम आ रहे हैं, जो लोग आ रहे हैं, तो वो अपनी जगह पर एक बहुत हैसियत रखते हैं। और मैं शायद कुछ नाम आपके पास हैं जो मैं जिक्र जरूर करना चाहूंगी कि इंडिया से बरखा दत्त आ रही है, स्वास्थ्य हैदर आ रही हैं, इरना वे आ रही हैं, BBC से नैला भट्ट आ रही हैं। तो ये वो जर्नलिस्ट खवातीन आ रही हैं जिनकी रिनाउंड जर्नलिस्ट है, जिनकी स्ट्रगल है, वर्किंग है। और सबसे बड़ा ये हमारे लिए एक कहना चाहिए कि गुड लक है कि जो फर्स्ट BBC की लेडी हैं आयरन वे, उन्होंने खुद विश जाहिर की कि वो इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करना चाहेंगी। शी 72 ईयर्स ओल्ड, वो इसमें आ रही हैं, वो अपने व्यूज एक्सचेंज करेंगी। तो इट्स मतलब वंडरफुल। इंशाल्लाह एंड विश यू गुड लक कि आप इस कॉन्फ्रेंस को अच्छे से करवाएं। मेहताब आपको हमने जब भी सुना है और जब से आप टेलीविजन के साथ वाबस्ता हैं, बहुत लाउड और बड़ा क्लियर और बड़ा स्ट्रेटली देखा है। आप क्या समझते हैं कि वाकई जर्नलिस्ट खवातीन बिलखुसूस, हमने प्रोड्यूसर, डायरेक्टर्स, नामा निगार और दीगर और लेख देखा, आप समझते हैं हमारे अब भी वही पैटर्न है जैसा अभी दुर्दाना कह रही कि दुनिया भर में जैसे खवातीन को मसला है वो पाकिस्तान की औरत भी आज जर्नलिस्ट देख रही है? देखिए, वो
پاکستان کی عورت تو بہت کچھ دیکھ رہی ہے، صرف جرنلزم میں نہیں لیکن ہر فیلڈ میں. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کی عورت نے جتنی ریزیلینس کے ساتھ اور ایک کنسسٹنسی کے ساتھ اپنی جگہ بنائی ہے، اب وہ واپس تو نہیں جانے والی. نہیں جانے والی. آپ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں، یہ ایک اس طرح کا ثبوت ہے. بیکاز آف یو پیپل. نہیں، کوئی نہ کوئی تو شروع کرتا ہے نا، لیکن اس میں پھر یہ چیز انشور کی جاتی ہے کہ اس کی جو ہے ایک تسلسل جو ہے وہ قائم رہنا چاہیے. اور وہ تسلسل صرف یہ نہیں کہ اس وقت ہم کیا کر رہے تھے، اس سے آگے جانے والا ہوتا ہے. تو میرے لیے تو کم از کم یہ بہت خوشی کی بات ہے جب میں آپ جیسی نوجوان عورتوں لڑکیوں کو دیکھتی ہوں کہ وہ اپنی جگہ بنا رہی ہیں. اپنا الگ سے ان کا ایک سٹائل ہے، وہ کسی کو کاپی نہیں کرتی، وہ اپنی جگہ بنا رہی ہیں. اور اس طرح سے ہر موضوع پہ وہ گفتگو کرتی ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ صرف کھانے پکانے کی ترکیبیں بتائیں، جیسے خواتین کے صفحے نکلتے تھے نا کھانے پکانے کی ترکیبیں. بھائی اس سے علاوہ بھی زندگی ہے. تو اب جو ہے وہ خواتین نے یہ بتا دیا کہ وہ جو کچھ ہے وہ ہم نے شیفز کے حوالے کر دیا اور وہ بہت اچھے ہیں اور مرد بہت اچھا کھانا بناتے ہیں. ہاں یہ تو ہے، بالکل ہے. ٹھیک ہے، گھر میں بناتے یا نہیں بناتے یہ نہیں معلوم، but they are the good chefs. but they are the good chefs. لیکن عورت جو ہے وہ اس کی ملٹی ڈائمینشنل اس کی پرسنالٹی ہوتی ہے اور بہت سارے کام کرتی ہے. بتاؤ، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، آپ سمجھیں یہ جو دنیا بھر سے خواتین آ رہی ہیں یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. آپ کو پاکستان میں دنیا بھر کی عورتوں کو اس طرح بلانا، ان کی آپ ہم ہوسٹ کر رہے ہیں ایک طرح سے. تو اس وقت آپ سمجھتی ہیں حالات بھی بڑے ہمیں فیور کر رہے ہیں اور پھر اس طرح کا بولڈ سٹیپ اٹھانا پی ایم ڈی ایف کا، obviously یہ تو ریمارکیبل بات ہے. دیکھیے حالات فیور کریں نہ کریں، دردانہ نے یہ کام کر کے بتایا ہے. کیونکہ پچھلے 1.5 سال میں 3 بڑی کانفرنسز کر لینا کوئی مذاق نہیں ہوتا. کراچی میں ان دنوں میں جو کانفرنس ہوئی، اقبال صاحب آپ اور ہم سب اس کا حصہ تھے، کہ بھئی کوئی تقریباً 40 کے قریب لوگ آ رہے ہیں، 43 کے قریب ملکوں سے لوگ آ رہے ہیں. جبکہ وہ ایک سوال کرتے تھے کہ جی کراچی میں تو جایا نہیں جا سکتا اور یہ ہے اور وہ ہے وغیرہ وغیرہ. اور جب یہاں آئے تو ان کے جو رائٹ اپس ان کے اخباروں میں چینلز پہ جب گئے ہیں تو انہوں نے سینیریو بالکل پازیٹیو بدل دیا. تو جو لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے آپ کے پاس، جب اپنے ملکوں سے وہ آتے ہیں ایک الگ تصور کے ساتھ، لیکن جب حقیقت دیکھتے ہیں تو ان کا تصور اور حقیقتیں بدل جاتی ہیں. تو یہ جو کانفرنس ہے 2 طرح سے بہت اہم ہے. ایک تو اتنی بڑی تعداد میں خواتین آ رہی ہیں، اور دودانہ نے آپ کو یہ بتایا کہ ایشیا کی سب سے پہلی بڑی عورتوں کے سلسلے کی بین الاقوامی کانفرنس کا صحرا بھی پاکستان کے سر جائے گا اور ان کے سر جائے گا اور ان کی آرگنائزیشن کے سر جائے گا. لیکن اتنی خواتین جب آئیں گی اور اتنی نامور خواتین جن کی اپنی ایک جگہ بنی ہوئی ہے، بہت زیادہ کریڈیبلٹی ہے، تو وہ جب جائیں گی واپس تو آپ کا ایک پازیٹیو امیج لے کر جائیں گی. اور یہ بھی دیکھ کر جائیں گی کہ پاکستان کی عورت صرف روتی پیٹتی نہیں ہے، وہ ایک بہت ہی مضبوط عورت ہے اور وہ ہر فیلڈ میں آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. اور ان کا جو پروفائل ہوگا اور ان کی جو پریزنٹیشنز ہوں گی وہ بتائیں گی ان کو کہ ہم کسی سے پیچھے نہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے مہتاب اپا. اقبال جمیل صاحب، خواتین کی کانفرنس ہو رہی ہے اور مینز ناٹ الاؤڈ تو کہہ دیا ہے کہ یہ والا معاملہ نہیں ہے، مینز ہوں گے اور وہی ریویو بھی کریں گے ساری چیزوں کو. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاں بیک دینا اس طرح کی مطلب یہ اٹس اے ریمارکیبل تھنگ پی ایم ڈی ایف جو کرنے جا رہا ہے، بڑا اچیومنٹ ہوگا انشاءاللہ. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خواتین صحافی دنیا بھر میں جس طرح سے پریشان ہوتی ہیں بہت سارے معاملات کے لیے، پاکستان میں جب اس طرح کے وہ ویوز آ کے ایکسچینج کریں گی تو ہمیں سیکھنے کو تو ملے گا ہی، لیکن وہی جو پازیٹیو امیج ہے وہ زیادہ میچور ہوگا. ہاں دیٹس اے ویری رائٹ تھنگ یو سیڈ. جو پی ایم ڈی ایف نے اب پاکستان میں 3 عورتیں 3 کہانیوں کے کلچر کو ختم کرنے پہ تیار ہو گئی ہے، مجھے یہ لگتا ہے. اینڈ دیٹس اے ریئلی اٹس اے لینڈ مارک اینڈ اٹس اے مائل سٹون ان دا ہسٹری آف پاکستان کہ اتنی ساری ڈسپائٹ آل نیگیٹو پروپیگینڈا اور جتنے بھی بڑے بڑے جو نام آپ نے لیے، میں تو ابھی سن کے حیران ہو گیا ہوں کہ پرسن لائک برکھا دت ول بی کمنگ، جو ہیومن رائٹ جرنلسٹ کے ساتھ ساتھ ہی از این ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ آلسو. سو نیچرلی اب جو یہ مظلومیت کا لبادہ تھا پاکستانی خواتین کا جرنلزم میں، اب دیکھیں 2002 کے بعد there was a massive development, a tremendous shift. جو شفٹ آیا، دے آر پروڈیوسرز، دے آر اینکر پرسنز، دے آر میک اپ آرٹسٹ، دے آر ڈائریکٹر نیوز ان ڈفرنٹ چینلز. آپ جیسے لوگ جو ہیں
वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक के दौरान जैसे मैंने कहा इकबाल जमील साहब आप वहीं से कंटिन्यू कीजिए जो आप बात कर रहे थे कि खवातीन आ रही हैं और ये यकीनन एक पॉजिटिव इमेज जाएगा हमारा। देखिए पॉजिटिव इमेज, जैसे मेहताब साहबा ने कहा, पॉजिटिव इमेज पाकिस्तान को बताने की जरूरत नहीं है। इससे पहले भी जो कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, इससे पहले इस्लामाबाद में हुई, फिर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कराची में, आज भी उनके व्हाट्सएप मैसेजेस वगैरह आते हैं एंड दे वर सो मूव्ड एंड दे वर सो हैप्पी। देखिए पाकिस्तान को एक, अगर आप एक नेगेटिव चीज देंगे, जैसे इन्होंने कहा, देखिए ये जर्नलिस्ट से बातें हैं ना, जब इंटरेक्शन होता है, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन डेवलप होती है, तो बहुत सारी चीजें, बहुत सारे जो खदशात होते हैं वो लोगों की नजर से मतलब खत्म हो जाते हैं। और दूसरी बात है, जर्नलिस्ट कम्युनिटी कैसी कम्युनिटी है, वाइब्रेंट होते हैं, मतलब वो बात करते हुए हिचकते नहीं है। तो जब आप उनसे मिलेंगे तो बहुत सारी चीजें आप उनसे सीख भी सकते हैं और बहुत सारी चीजें वो आपसे सीखेंगे। तो सना हाशमी साहब आप इस रहिएगा, अपने जहन में ये रख लीजिए कि इंशाल्लाह ताला, जहां तक इन्होंने कहा है कि मेरे ये समझ नहीं आ रहा कि ये करेंगे, एशिया की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस होगी। देखिए सबसे बड़ी बात ये कि उनका आना ही बहुत बड़ी आपके मुल्क पे और आपके इदारे पे, PMDF पे एक एतमाद का इजहार है, इसलिए कि उसमें बहुत सारा एक लाओ लश्कर होता है, सिक्योरिटी कंसर्न्स होती है, लेकिन अब ये माशाल्लाह ताला ये इदारा PMDF ने जो है उसने अच्छा रोल अदा किया और मुझे उम्मीद है कि इट्स गोइंग टू बी वन ऑफ द मोस्ट रियली सक्सेसफुल मीडिया कॉन्फ्रेंस फॉर वुमेन फॉर देयर राइट्स to identify their rights. Right. बिल्कुल ठीक है। तो जाना, how you see about the PMDF, you know, the milestones आप करती ही जा रही हैं और अब आपका नेक्स्ट भी माशाल्लाह आपके सामने है, आप करने ही वाली हैं और हम बार बार आपको इस मुबारकबाद दे रहे हैं। लेकिन आप समझती हैं कि पाकिस्तान में जो कंसर्न्स हैं, यू नो, खवातीन को सहाफत में आने के लिए आज भी बहुत सारी, मैं चीज़ें पढ़ रही थी आप लोगों के आने से पहले, तो उसमें यह था कि आज भी और खवातीन को कहा जाता है कि बस आप ऑफिस वर्क ही कर लें तो बेहतर है, फील्ड वर्क में नहीं जाना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि बहुत एनहांसमेंट भी है, नसीम जहरा जैसी खवातीन भी मौजूद हैं जो फील्ड वर्क से आई और बहुत ऊपर तक गई हैं और दीगर और भी। आप समझती हैं एडवांसमेंट की तरफ जा रहा है हमारे यहाँ जो बिलखुसूस जर्नलिज्म की बात? नहीं, डेफिनेटली बिल्कुल जा रहा है, लेकिन उसमें अभी भी जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जहाँ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हुई जाती है, वो समहाउ मैं जिसके ऊपर काम कर रही हूँ इंशाल्लाह पाकिस्तान की जर्नलिस्ट खवातीन के लिए, कि एक रिपोर्टर फीमेल और एक मेल रिपोर्टर, उनकी आज भी सैलरी डिफरेंस होती है। एक एंकर मेल और फीमेल आज भी उनकी सैलरी डिफरेंस होती है, सैलरी डिफरेंस होता है उन लोगों के दरमियान। तो जब हम आज की लड़की उसी क्राउड में, उसी मजमे में, उसी हंगामे में वो जो लड़की कवर करने जा रही है जहाँ एक मेल जर्नलिस्ट जा रहा है, तो उनको इक्वलिटी के बेस पर लाना चाहिए। अच्छा, मैं उसमें एक बात और कहना चाहूँगी कि जब हम इक्वलिटी की बात करते हैं तो फिर अक्सर ये होता है कि हमारे खवातीन साइड्स पर कि वो फिर प्रिविलेज लेती हैं या एडवांटेज लेती हैं कि नहीं जी हम फीमेल हैं, हम ये नहीं करेंगे। जब अगर हम वर्किंग एक सेम कर रहे हैं तो हमारा पे स्केल भी सेम होना चाहिए, और जब हमारा पे स्केल सेम है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी सेम होनी चाहिए। तो इस चीज़ को जब हम जेंडर बैलेंस की बात करते हैं, हम राइट्स की बात करते हैं, इक्वलिटी की बात करते हैं, तो इन तमाम चीज़ों का एक SOP होनी चाहिए, एक लायामल होना चाहिए जो तमाम मीडिया हाउसेस को उसके ऊपर वर्क करना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए। ठीक है, मेहताब आप क्या कहेंगी? क्या आप समझ रही हैं कि ये खवातीन जर्नलिस्ट जो आ रही हैं, हम एक्सचेंज ऑफ व्यूज जो करेंगे उनके साथ, उससे हमारे यहाँ की जर्नलिस्ट खवातीन की अप्रोच तो एनहांस होगी ऑब्वियसली, लेकिन क्या डायनामिक्स जो ऑफ हम सोसाइटी देखते हैं उसमें कोई चेंज हम ला सकेंगे? इतना जल्दी तो नहीं होगा, डायनामिक्स को बदलते हुए टाइम लगता है और उसमें उनके आने से फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपके जहन को एक जिला मिलेगी जो उसको उनकी बातें सुनेंगे और उसमें दो तरह के ओपिनियंस होंगे और दो तरह के व्यूज होंगे। एक तो हमारे खिते की जो होंगी जर्नलिस्ट, वो आपसे जो बातें करेगी वो हमसे रिलेटेड होंगी, हम उनसे अपने आप को उनसे रिलेट कर सकते हैं। लेकिन जो बाहर से आ रही हैं, यूरोप से आ रही हैं, अमेरिका से आ रही हैं, चूंकि उनका माशरा अलग है, उनके इश्यूज अलग हैं, तो वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू अलग होगा। लेकिन जो बेसिक इश्यूज हैं जेंडर के, वो शायद वो भी वही मसाइल को हल करती, लेकिन उनके ऊपर इस तरह से उंगलियां नहीं उठती जितना हमारे माशरे में उठती हैं। एक लड़की बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है, वो रिपोर्ट फील्ड में भी जाना चाहती है, लेकिन माँ बाप कहते हैं कि ना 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 ना, पड़ोसी क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, और उसके बाद अगर पड़ोसी और रिश्तेदार माफ़ कर दे तो फिर मियाँ आ जाता है बीच में कि नहीं बीवी तुम तो नहीं निकलोगी बाहर। तो ये इतने बंधनों में जो बंधी हुई औरत है,
پاکستان کی، اس کے لیے معاشرے کا بدلنا بڑا ضروری ہے، جو بدل رہا ہے ابھی ایکسیپٹیبلٹی زیادہ ہو گئی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ وقت لے گی، اور دیکھیے جو اکنامیکل ریالٹیز ہیں بالکل وہ اب مرد چاہے کتنا بھی یہ کہے کہ میری ذمہ داری ہے گھر چلانا، وہ چینج ہو گیا ہے، وہ چینج ہو گیا ہے. اب مرد کہتا ہے کہ جی ایک سے کام نہیں چلے گا، آپ کو بھی کرنا پڑے گا ہمارے ساتھ. بالکل ٹھیک ہے. اینڈ وی آر ویری مچ ولنگ ٹو ڈو دس. ویل اقبال صاحب آپ بتائیے کیا آپ کہتے ہیں کہ کیا آپ کی توقعات ہے اس کانفرنس کو کے حوالے سے؟ ساری سب سے بڑی بات ہے کہ جو مہتاب صاحبہ نے ابھی کہا کہ 30 سال پہلے یہ بات آپ نہیں کر سکتی تھی. ساری بات یہ ہے کہ جو ویسٹ جو آ رہی ہیں خواتین، اس میں ویسٹ کی بھی ہیں، آسٹریلیا سے بھی لوگ آ رہے ہیں، انگلینڈ سے بھی آ رہے ہیں، ساری باتیں سنا. اس میں بات بتاؤں کیا کہ آپ کو کم سے کم یہاں کی خواتین کو اتنی ووکل نہیں ہے جتنی ووکل وہ ہیں. کم سے کم آپ کو ان سے مل کے انٹریکشن کے بعد تھوڑا بہت ہو جائے گا. یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس پاکستان کے اندر اور دنیا کے مختلف ملکوں میں یہ کرنل محمد قذافی نے ایک مرتبہ یہ کہا تھا کہ پریگننٹ عورت، ایک پریگننٹ وومن ہے، یہ کانٹ گو فار وار. مطلب وہ بات تو فیکٹ ہوتا، مطلب عورتوں کو ہماری اس ویسٹ ایسٹرن کلچر ہے اس کے اندر اسی انداز میں دیکھا جاتا تھا. پہلے کون سوچ سکتا تھا 30 ایئرز بیک کہ عورت بھی شیئرنگ بریڈ ارنر ہوگی. ناؤ دا تھنگ از چینج. تو ایز مہتاب صاحب سیڈ کہ تھنگز آر چینج. اب وہ دنیا، وہ وقت، دنیا بہت پانی نکل چکا ہے، وقت بہت وہ ہے. آپ لوگوں کے لیے ایک برائٹ فیوچر آنے والا ہے. اینڈ دین یو پیپل آر موونگ اراؤنڈ لائک دیٹ. آئی ڈونٹ تھنک سو. آپ لوگوں کے لیے اقبال صاحب، یہ جو آپ اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ نہ کریں معاشرے سے. بالکل جب ہم آپ عورت کی بات کرتے ہیں نا تو میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. معاشرے کی بات، میرے لیے بہت قابل احترام ہے. معاشرے کی بات ہوتی ہے. اور دیکھیے یہ دونوں جب مرد اور عورت دونوں ساتھ چلتے ہیں تو تبدیلی ہوتی ہے. آپ اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر کے نہیں چل سکتے. تو یہ صرف ہمارے مسئلے نہیں ہیں، یہ پورے معاشرے کے ہیں، گھر کے بھی ہیں. کہ اگر کوئی عورت گھر سے لڑکے نکلے گی تو گھر کا سکون تو نہیں ہوگا نا. لیکن اگر وہی اسی عورت کو گھر سے ایک اعتماد ملتا ہے، باپ کا اعتماد، بھائی کا ساتھ اور میاں کا اعتماد ملتا ہے، تو وہ اتنی خوبصورتی اور اتنے اعتماد سے آگے بڑھتی ہے کہ اس کے کام میں ایک جرأت پیدا ہو جاتی ہے. وہ نظر آتی ہے، وہ اس کی شخصیت میں نظر آتی ہے. دیکھیے لاسٹ تھنگ میں یہ کہتا ہوں کہ اس سے کم یہ ہوگا ثنا ہاشمی کہ جب کرسچنا امن پور ایران میں فائرنگ کے سامنے رپورٹنگ کر سکتی ہے اور لس ڈیوسن افغانستان میں بامبنگ میں شیلنگ میں کر سکتی ہے، تو وائی ناٹ پاکستانی وومن؟ اور کر بھی رہی ہیں، نہیں کر رہی ہے. نہیں، اس کی ڈائمنشن اسپیکٹرم آپ کو شاید چھوٹا یا بڑا ہو سکتا ہے، بہت کم ہے. جنگ نہ ہونے دے باقی خیر. ڈائمنشن کم ہے. Well, Dardana, what do you say about this, the conference for the last word, how you see about it and which kind of, آپ کو کس طرح کی اس کے اندر مزید ضرورت ہے کہ لوگ آئیں اور اس کانفرنس کا حصہ بھی بنے، تاکہ نہ صرف یہ کہ پی ایم ٹی کا یہ کارنامہ لوگوں کو پتہ چلے بلکہ سیکھنے کا موقع اور سیکھنے کا عمل جاری رہے؟ دیکھیے میڈیا تو سب سے پہلے میں یہ چاہوں گی کہ میڈیا سے ریلیٹڈ جتنی بھی فیمیلز لڑکیاں ہیں وہ ضرور اس کانفرنس کو اٹینڈ کریں. میں ماس میڈیا اسٹوڈنٹس کو بھی کہوں گی کہ وہ ضرور اس کانفرنس کو اٹینڈ کریں، کیونکہ یہ ان کو ایک براڈ مطلب مل رہا ہے، پلیٹ فارم مل رہا ہے جہاں پر بیٹھ کر، جہاں پر سن کر وہ بہت ساری چیزیں سیکھ سکتی ہیں. ہماری ڈیفینیٹلی ابھی ہم بہت پیچھے ہیں یورپین میڈیا سے، تو ہمیں ان چیزوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں کمپیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اب چونکہ یہ گلوبل ولیج دنیا بن چکی ہے تو آپ اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ یورپ میں جو ہو رہا ہے وہ ہمیں نہیں پتا. وی نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو سو ہمیں ان کے برابر ہونے کے لیے ڈیفینیٹلی ہم تھرڈ ورلڈ کنٹری میں ابھی بھی شمار ہوتے ہیں، لیکن ہماری صلاحیت ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. ہمارے ملک کی عورت جتنی زیادہ خود مختار، خود اعتماد اور باصلاحیت ہے، وہ ایز کمپیئر میں دیکھتی ہوں کہ جو ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ یہ غلط پرسیپشن ہے کہ ہمارے یہاں عورتوں کو اتنی آزادی نہیں ہے، مسلم معاشرے کے جو لوگوں کا ایک تصور ہے، میں سمجھتی ہوں پاکستان میں جتنی عورت کو عزت کے ساتھ آزادی ہے وہ اتنی کہیں اور نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ آج اس ملک میں اتنی باصلاحیت خواتین سامنے آتی ہیں. کہ شہری الگ کر لیں اور جو دیہی ہماری خواتین ہیں وہاں کا تاثر تھوڑا سا وہ ایگریڈ. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو صلاحیت اور ٹیلنٹ ہوتا ہے نا، وہ چاہے شہری ہو چاہے دیہی ہو، وہ کہیں رک نہیں سکتا ہے. وہ اپنی جگہ خود پانی اپنی جگہ جیسے بناتا ہے،
इसी तरह से वो अपनी जगह बना लेते हैं। तो मुझे इस कॉन्फ्रेंस से बड़ी उम्मीद है। इट्स नॉट ओनली रिलेटेड फॉर फीमेल्स, और इसमें डेफिनेटली हमारी जो मेल कोलीग्स हैं और वो भी इसमें से कुछ ना कुछ अर्न करेंगे और लर्न करेंगे, उससे लर्न करेंगे बल्कि नॉट अर्न। तो इसलिए ये है कि हम लोग उनको ज़्यादा आना चाहिए, इन सबको इसमें भरपूर शिरकत करनी चाहिए। ये हमारे मुल्क के लिए, मैं बहुत अजीब सा फील करती थी जब किसी और कंट्रीज़ में जाती थी, तो वहाँ पर अगर मुझसे पूछा जाता था किसी और कंट्री का नाम लेके, आर यू फ्रॉम, तो आई फील बैड। मैं चाहती थी और मेरी कोशिश रही कि है ना मैं कुछ ऐसे काम करूँ कि पाकिस्तान और पाकिस्तानियत की पहचान हो। तो बाय ग्रेस ऑफ अल्लाह 2 हम कर चुके हैं। ये अब मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि जो ख़वातीन की वीडियोज़ आ रही हैं, और ख़ास तौर पर मैं अपने सूबे, अपने शहर के लिए चाहती थी कि जो कराची एक हो गया था, उसका नाम हो गया था किसी बुरे उसमें तस्वुरात में कि इट्स नॉट अ सेफ सिटी, तो हम ये चाहते थे कि यहाँ का पीस रिवाइव हो और हम इस शहर को रिवाइव करें। तो या थैंक यू सो मच। और यही वजह है कि आज जब आपको वीडियो क्लिप्स आपने देखी हैं जो जर्नलिस्ट भेज रही हैं, कराची का नाम ले रही हैं, पाकिस्तान का नाम ले रही हैं, तो ये मेरे लिए बहुत बड़े प्राइड की बात है कि मेरे मुल्क का नाम। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। आप तशरीफ लेकर आई और आपने पीएमडीएफ को यहाँ पर हमारे साथ डिस्कस भी किया। मैं राजनीति साहब आपका भी बेइंतहा शुक्रिया, इकबाल जमील साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेट्स सी अबाउट दिस कॉन्फ्रेंस। देखना और सीखने का अमल कभी नहीं रुकना चाहिए, यही पीएमडीएफ भी कह रहा है और यही हम भी कहते हैं। मुझे यह है कि खवातीन सहाफियों को आगे बढ़ के अपनी सलाहियतों का लोहा तो मनवाना है ही, लेकिन ये भी देखना है कि दुनिया भर में किस तरह से खवातीन सहाफी इससे जूझ रही हैं। अगले किसी नए प्रोग्राम तक के लिए अपनी मेजबान सना हाशमी को इजाजत दीजिए, इस दुआ के साथ कि जहां रहिए खुश रहिए, हम सबको दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।